दो डेकेड्स में दो बार आज़ादी की जंग लड़ना, भूखमरी और नेचुरल डिजास्टर के साए में पलना, इनकम इनइक्वालिटी और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जैसे सोशल एविल के बाद भी आज कैसे बांग्लादेश पाकिस्तान और इंडिया को बीट करके साउथ एशिया की ग्रोइंग इकोनॉमी बन गई। इन चंद सवालों के साथ आज पाकिस्तान और इंडिया को बांग्लादेश से क्या सीखना चाहिए। इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। 1947 के बाद इस्लामी मेजॉरिटी के बेस पे बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान के नाम से पाकिस्तान का पार्ट बन गई। पूरी दुनिया में ब्रिटिशर्स अपनी ऊंग पटांग तकसीम से बहुत फेमस थे। ऐसे ही एक नायाब तकसीम के नतीजे में पाकिस्तान को बहुत बड़ी टेरिटरी तो मिली, लेकिन उस टेरिटरी तक पहुंचने के लिए पाकिस्तान के पास सिर्फ दो ही रास्ते थे, एक तो हवाई रास्ता और दूसरा बहरी जिसे सी रूट भी कहा जाता है। लेकिन इन दोनों सेपरेट टेरिटरीज को कनेक्ट करने के लिए कोई बाय रोड मौजूद नहीं था। खैर, बांग्लादेश को अलग नेशन बनाने के लिए ये सेपरेशन एडवांटेजियस स्ट्रेटेजी साबित हुई। साथ ही ये सेपरेशन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा लूप होल था, पर पाकिस्तान अपनी गलतियों की वजह से इस लूप होल को क्लोज नहीं कर पाया। एक तरफ तो पाकिस्तान ने डेवलपमेंट पॉलिसीज ऐसी बनाई थी जैसे ईस्ट पाकिस्तान बिल्कुल महरूम था, दूसरी तरफ बंगाली लैंग्वेज को उर्दू से रिप्लेस किया और तीसरी तरफ बंगाल के पॉलिटिकल विक्ट्री के बाद भी साउथ पाकिस्तान ने इन्हें हुकूमत देने से इनकार कर दिया। ऐसे इमेच्योर डिसीजंस ने ईस्ट पाकिस्तान को अपनी आजादी की जंग लड़ने पर मजबूर कर दिया। इसी मजबूरी ने एक ऐसा मोड़ ले लिया जब 1971 में बांग्लादेश के लोगों ने इंडिया की मदद से पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर लिया। इसके बाद शुरू होता है एक अलग नेशन का सफर, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश के नाम से। इस पूरे सेपरेशन की अलग से वीडियो बनाई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, इस वीडियो को चेक कर सकते हैं। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। बांग्लादेश तो एक अलग इंडिपेंडेंट नेशन के रूप में आ चुका था, पर उनके बड़ों के लिए इस नेशन को मैनेज करना आसान नहीं था, क्योंकि एक आजाद कंट्री आजादी की जंग लड़ते वक्त इतना इफेक्ट होता है कि उसे एक नॉर्मल डेमोक्रेसी की शक्ल लेने में बिलियंस ऑफ डॉलर के साथ 10 से 20 साल लग सकते हैं। बांग्लादेश को भी अपने पांव पर खड़ा होने में इतना ही समय लगा। बांग्लादेश को आजादी शेख मुजीबुर रहमान ने बांग्लादेश अवामी लीग की मदद से दिलाई थी, लेकिन शेख मुजीबुर रहमान ने आजादी के बाद बांग्लादेश में ऐसे पॉलिसीज बनाए जिनकी वजह से बांग्लादेश में बची कुछ इंडस्ट्रीज और एम्प्लॉयमेंट भी तबाह हो गई। शेख मुजीबुर रहमान की पॉलिसीज ने तो बांग्लादेश को तबाही के मोड़ पे ला खड़ा किया था। बची कुछ कसर एक नेचुरल डिजास्टर ने पूरी की, जिसके नतीजे में बांग्लादेश के मिलियंस ऑफ लोग मारे जाते हैं। इन्हीं डिजास्टर ने बांग्लादेश की डूबी हुई इकोनॉमी को सही से डुबा दी। चारों तरफ भूखमरी, अनएम्प्लॉयमेंट, बीमारियां और तमाम सोशल इवेल्स ने बांग्लादेश को ऐसे दबोचा जिसके बाद बांग्लादेश दुनिया की दूसरी गरीब नेशन बनने का रिकॉर्ड बनाती है। इन सब कारणों ने शेख मुजीबुर रहमान की हुकूमत के खिलाफ आवाजें बुलंद करवाए। यही सब देख के पाकिस्तान के आगोश में पलने वाली बांग्लादेश की आर्मी भी पाकिस्तानी पॉलिसीज अपनाते हुए मिलिट्री कू करके बांग्लादेश में डिक्टेटरशिप का आगाज करती है। बहुत से डेमोक्रेटिक कंट्रीज और पॉलिटिकल थिंकर डिक्टेटरशिप को डेवलपमेंट के कोसों दूर समझते थे, मगर बांग्लादेश का एरा ऑफ डिक्टेटरशिप उनकी डेवलपमेंट के लिए पहली सीढ़ी साबित हुई। हुसैन मोहम्मद इरशाद बांग्लादेश का पहला डिक्टेटर बना। उन्होंने अपनी डिक्टेटरशिप के अंदर ऐसे पॉलिसीज का आगाज किया जिनकी बदौलत आज बांग्लादेश जमीन की पस्तियों से आसमान की बुलंदियों पर उतरा। जर्नल ने अपने एरा शुरू करते ही ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, फ्री मार्केट, लिबरलाइजेशन जैसे पॉलिसीज एस्टेब्लिश किए, जिनकी बदौलत बांग्लादेश में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आना शुरू हुए। इन सभी के बाद बांग्लादेश ने चंद ऐसे गेम चेंजिंग इनिशिएटिव्स लिए जिनमें पहला इन्वेस्टमेंट ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर था। फॉरेन इन्वेस्टमेंट आने के बाद चंद सालों तक बांग्लादेश की नैया तो उनकी चीप लेबर ने संभाली थी। इसके चंद सालों बाद ह्यूमन इन्वेस्टमेंट का प्रोडक्ट निकलकर स्किलफुल प्रोफेशनल लेबर से रिप्लेस हुआ। इसी सेटअप से आज चाइना के बाद बांग्लादेश दूसरे नंबर पर गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंट्री बन चुकी है। बांग्लादेश की यही पॉलिसीज उनकी मेडिकल फील्ड, इंजीनियरिंग और फाइनेंस में भी पॉजिटिव साबित हुई। अब आते हैं उनका अगला इनिशिएटिव एग्रीकल्चर की तरफ, जिनके ऊपर इन्वेस्टमेंट करके बांग्लादेश ने एग्रीकल्चर सेक्टर में भी धूम मचाया। एग्रीकल्चर सेक्टर में डाइवर्सिटी खत्म करके मोनोकल्चर वे से एग्रीकल्चर पे फोकस किया। मोनोकल्चर ऑफ एग्रीकल्चर एक ऐसा कंसेप्ट है जहाँ पे एक जगह सिर्फ वही स्पेसिफिक अनाज या फ्रूट ट्री उगाया जाता है, उनके अलावा आसपास कोई दूसरा
دوسرا پھل یا پھول نہیں لگایا جاتا۔ ساتھ ہی بہت سے نیو ڈیولپمنٹس کے طور پر فرٹیلائزرز، پیریسائڈ سپریز اور ماڈرن مشینز کو بھی اپنے ایگریکلچر سیکٹر میں انٹروڈیوس کروایا۔ ان سب ٹیکنیک کو یوز کر کے چند سال کے بعد بنگلہ دیش کا ایگریکلچر سرپلس میں رہا۔ بنگلہ دیش نے جتنی پالیسیز بنائی تھی ان کی ٹیکنیکس ایک دوسرے سے بہت لنک کرتی تھی، جیسے ان کا ہیومن ریسورس پر انویسٹ کرنے سے نہ صرف امپلائمنٹ اپرچونٹیز ملی، ساتھ ہی انہی انویسٹمنٹ سے دیگر سیکٹر پر بھی ایک اچھا امپیکٹ پڑا۔ ان کے علاوہ بنگلہ دیش کی جی ڈی پی کو بوسٹ کرنے میں سروسز کے ساتھ ٹیکسٹائل، پیرامیڈیکل پروڈکٹس، الیکٹرانکس، شپس بلڈنگ، لیدر، گلاس، پیپر، پلاسٹک، سیمنٹ، نیچرل گیس، کروڈ آئل، پیٹرولیم، آئرن اینڈ اسٹیل کے ساتھ بنگلہ دیش کے این جی اوز بھی شامل ہے۔ ان سبھی ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز کے پیچھے بہت سے ایفرٹس شامل ہے۔ ان سبھی کو اسکپ کرتے ہوئے ہم این جی اوز کو نہیں بھول سکتے، کیونکہ بنگلہ دیش کے این جی اوز نہ ہوتے تو شاید آج بنگلہ دیش وہی غریبی کی حالت میں ہوتا۔ بنگلہ دیش کے این جی اوز کی پرفارمنس اور سکسیس کو اکاؤنٹ کرتے ہوئے ان کے این جی اوز کے جنریشن بنائے گئے۔ مینلی ان کے این جی اوز کے کام ایگریکلچر سیکٹرز، سیریکلچر سیکٹرز، ہارٹیکلچر، فشریز، سوشل فارسٹری، لینڈ ریفارمز، مائکرو فائنینسنگ لونز اور فیملی پلاننگ جیسے انیشیٹوز پر انحصار تھے۔ ان سبھی پروگرام کے سکسیس کو دیکھتے ہوئے جتنے بھی سرویز ہوئے ان میں بہت سے میسیو سکسیس کا رزلٹ ملتا ہے، جیسے ان کے سکسیس سے ہی پورٹی ریٹ 60% سے 41% تک آ چکی تھی۔ یہی ریشو 2022 میں 18% تک آ چکا ہے۔ وہیں دوسری طرف آزادی کے ریسنٹ سروے کے مطابق بنگلہ دیش کی فرٹیلٹی ریٹ آلموسٹ 7 کے قریب تھی، یعنی ایک عورت اوریج 7 بچے پیدا کرتی تھی۔ انہی این جی اوز کے اویئرنیس پروگرام کی بدولت بنگلہ دیش نے انڈیا اور پاکستان دونوں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ ریسنٹ ٹائم کی برتھ ریٹ 2% پر وومن کی بتائی جاتی ہے، جبکہ انڈیا کی 2.05 اور پاکستان کی 3.65 بتائی جاتی ہے۔ ایک سمے پاکستان کی فرٹیلٹی ریٹ بنگلہ دیش سے کم تھی اور ابھی ان سے زیادہ ہے۔ ان سب کے پیچھے ان کے لیڈرز شامل ہے۔ بنگلہ دیش کو ضیاء الرحمان جیسے قابل لیڈرز ملے اور ہمیں ضیاء الحق جیسے، جن کی سوچ ایسی تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہر 5 سال کے بعد پاکستان کی پاپولیشن ڈبل ہونی چاہیے۔ ایسے لیڈر ہر کسی نیشن کے نصیب میں آتے ہیں۔ خیر، ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اس لیے کنکلوژن کی طرف آتے ہیں۔ آج پاکستان اور انڈیا کے کنزرویٹو مائنڈ سیٹ لیڈروں کو سمجھنا چاہیے کہ ایگریسو پالیسیز ہٹا کے اپنا ٹیکس پیئر کا پیسہ لوگوں کے ویل بینگ پر خرچنا چاہیے۔ کیا فائدہ آج انڈیا کی آرمی ٹاپ 10 پہ ہے اور پاکستان کی آرمی بھی ٹاپ 10 پہ؟ کیا فائدہ جب آپ کی کنٹری میں لوگ بھوکے مر رہے ہیں، روزگار نہ ہونے کی وجہ سے باہر جا کے گورو کی غلامی کر رہے ہیں؟ ملٹری کو فرسٹ رینک میں لانے کی بجائے ایجوکیشن کو رینک میں لاؤ، ہیلتھ کیئر کو رینک پہ لاؤ، اچھی ڈیموکریسی کو رینک پہ لاؤ، سیفٹی کو رینک پہ لاؤ۔ کیا فائدہ آج ہم دوسروں سے تو پروٹیکٹڈ ہے مگر نیشن کے اندر ہم اپنوں سے سیف نہیں ہے۔ آج کے بنگلہ دیش سے ان کی پالیسیز ہمیں سیکھنی چاہیے۔ اگر ہم ان کی پالیسیز نہیں سیکھ پائے تو باقی نیشن سے بھی کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے، ورنہ ہم آگے بھی ایک صدی تک ایسے ہی گزر جائیں گے اور ہمارے یہاں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو سے کافی کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو پہ۔